तकबीर तहरीमा में बाज लोग दो गलतियां करते हैं कि वही इतनी बड़ी गलतियां कि जिनकी वजह से नमाज शुरू ही नहीं होती। अब नमाज शुरू ही नहीं हुई तो नमाज होगी कैसे? और बाज लोग जल्दबाज होते हैं, अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांध लेते हैं। बाज लोग क्या करते हैं कि तकबीर तहरीमा कहते नहीं है, यानी ऐसे खड़े हैं सीधे, सफ़े दुरुस्त हो गई, इमाम साहब ने तकबीर तहरीमा अल्लाहु अकबर कहकर नमाज शुरू की। अब इसमें बाज लोग गलतियां जो करते हैं वो ये होती हैं, बाज लोग इसमें नियत जब करते हैं तो ये भी गलत है, ठीक है ना। जब आप जुमा पढ़ चुके, इमाम के पीछे नमाज जुमा के 2 रकात फर्ज पढ़ने का सही तरीका क्या है बहुत सा लोग नहीं जानते। अक्सर लोग गलतियां करते हैं, बाज़ लोग तो इतनी बड़ी बड़ी गलतियां कर जाते हैं कि जिनकी वजह से उनकी नमाज ही नहीं होती। आज का ये वीडियो प्रैक्टिकल है, इमाम के पीछे हमने क्या पढ़ना है, कहाँ खामोश रहना है, नीयत कैसे करनी है, इमाम के इक्तदा की नीयत करने का सही तरीका क्या है, इसमें भी बहुत सारे लोग गलतियां करते हैं। A to Z मुकम्मल गाइड करने जा रहा हूँ। मुझे उम्मीद है अगर आप ये वीडियो मुकम्मल देख लेते हैं तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। मैं कोशिश करता रहता हूँ कि नमाज के जो मसाइल हैं ये आप लोगों के साथ इजी वे में शेयर करूँ ताकि ये फ़र्ज़ इबादत हम सही तरीके से अदा कर सकें। बहुत से लोग कमेंट करते हैं कि हमें तो तरीका मालूम है, लेकिन कई लोग ऐसे हैं कि जिन्हें सही तरीका मालूम ही नहीं होता, और मेरी कोशिश होती है कि मैं इजी वे में आसान अंदाज में आप लोगों को ये मसाइल सिखा सकूं। देखिए, इमाम के पीछे हमने जुमा के 2 रकात फ़र्ज़ कैसे पढ़ने हैं इसका प्रैक्टिकल तरीका मैं आप लोगों को शेयर करने जा रहा हूँ। सबसे पहले हमने नीयत करनी है। नीयत ये ज़रूरी है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारो मदार नीयत पर है। आप कोई भी अमल करते हैं उससे पहले नीयत करना ये ज़रूरी है। अब समझना ये है कि नीयत कहते किसे हैं। नीयत कहते हैं असल दिल के पुख्ता इरादे को। आपने दिल ही में इरादा कर लिया, आपकी नीयत हो गई। अगर ज़ुबान से अल्फाज अदा करके नीयत करना चाहते हैं तो यूँ भी कह सकते हैं नीयत की मैंने नमाज जुमा के 2 रकात फ़र्ज़ की अल्लाह की रज़ा के लिए। इमाम की इक्तदा की नीयत आपने ज़रूर करनी है पीछे इस इमाम के, ठीक है ना। अगर इमाम के इक्तदा की नीयत नहीं करेंगे तो आपकी नमाज ही नहीं होगी। वैसे असल दिल का पुख्ता इरादा है, आपने दिल ही में इरादा कर लिया कि मैं नमाज जुमा के 2 रकात फ़र्ज़ पढ़ रहा हूँ, इमाम के इक्तदा में पढ़ रहा हूँ, बस इतना काफ़ी है। नीयत में बाज़ लोग अल्फाज पूछते हैं कि अल्फाज क्या हैं, तो देखें अल्फाज अदा करके नीयत करना ये कोई ज़रूरी नहीं है। असल नीयत दिल का पुख्ता इरादा है, दिल ही में इरादा हो गया, बस नीयत आपकी हो गई है, ठीक है ना। नीयत करने के बाद अब हम इमाम का इंतज़ार करेंगे। इमाम साहब नीयत करने के बाद तकबीर तहरीमा अल्लाहु अकबर कहकर नमाज शुरू करेंगे। हमने भी इमाम की इक्तदा में तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करनी है, यानी इमाम साहब तकबीर तहरीमा कहेंगे उसके पीछे पीछे हमने भी अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांध लेने हैं। अच्छा, तकबीर तहरीमा में बाज़ लोग 2 गलतियां करते हैं कि वही इतनी बड़ी गलतियां कि जिनकी वजह से नमाज शुरू ही नहीं होती। अब नमाज शुरू ही नहीं हुई तो नमाज होगी कैसे, तो इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है। देखिए, अगर किसी शख्स ने इमाम की इक्तदा के बगैर जो है, यानी इमाम की इक्तदा तो लाजिम है, लेकिन अगर इमाम की तकबीर तहरीमा से पहले उसने तकबीर तहरीमा कह ली, यानी इमाम साहब ने अभी अल्लाह यहाँ तक पहुँचे हैं और बाद लोग जल्दबाज होते हैं, अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांध लेते हैं। अगर इमाम से आप आगे बढ़ गए तो आपकी नमाज शुरू ही नहीं होगी। जब नमाज शुरू ही नहीं हुई तो होगी कैसे, तो इस चीज़ को समझना है। और दूसरी बड़ी गलती, बाज़ लोग क्या करते हैं कि तकबीर तहरीमा कहते नहीं हैं, यानी ऐसे खड़े हैं सीधे, सफ़े दुरुस्त हो गई, इमाम साहब ने तकबीर तहरीमा अल्लाहु अकबर कहकर नमाज शुरू की, ये सीधे खड़े होते हैं, कानों को तक हाथों को बुलंद करते हैं ऐसे ही, यानी अल्फाज अदा ही नहीं होते। पूछने पर बताते हैं कि हम दिल ही में कह रहे थे। याद रखिएगा, तकबीर तहरीमा ये कहना फ़र्ज़ है, ठीक है ना। अगर आप कहेंगे नहीं, ये कहना यानी इतनी आवाज़ होनी चाहिए। उलमा ने लिखा है कि अगर आसपास कोई शोर नहीं है, आपकी आवाज़ आपके कानों तक पहुंच जाए, आप खुद सुन सकें, तो ये तकबीर तहरीमा कहनी है हमने। अगर कहेंगे नहीं तो नमाज शुरू ही नहीं होगी, जब शुरू ही नहीं हुई तो नमाज होगी कैसे, ठीक है ना। ये 2 गलतियां, इससे आपने बचना है। तकबीर तहरीमा कहकर सबसे पहले हम सना पढ़ेंगे, इमाम साहब भी सना पढ़ेंगे, हम भी सना पढ़ेंगे, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। सना कंप्लीट करने के बाद हम खामोश हो जाएंगे, आगे ताउज़ तस्मिया आऊज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ेंगे। इमाम साहब जो है वो सना कंप्लीट करने के बाद आगे आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह आहिस्ता आवाज़ में पढ़ेंगे। उसके बाद फिर बुलंद आवाज़ से क़िराअत करेंगे, सूरह फातिहा की तिलावत करेंगे। हमने खामोशी के साथ इमाम की क़िराअत को सुनना है।
ہم سورہ فاتحہ نہیں پڑھیں گے، ٹھیک ہے نا، ہم ثنا پڑھنے کے بعد خاموش ہو جائیں گے۔ امام صاحب ثنا کمپلیٹ کرنے کے اس کے بعد اعوذ باللہ، پھر بسم اللہ پڑھیں گے آہستہ آواز میں، اس کے بعد بلند آواز سے وہ قرات کریں گے۔ ہم نے امام کی قرات کو سننا ہے، سورہ فاتحہ کی تلاوت ہوگی، اس کے بعد پھر امام صاحب آگے کوئی سورت ملائیں گے، سورت کمپلیٹ کرنے کے بعد تکبیر کہتے ہوئے امام صاحب رکوع میں جائیں گے، اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں گئے، ہم نے بھی تکبیر کہتے ہوئے اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جانا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب یہاں پر امام صاحب بھی رکوع کی تسبیح پڑھیں گے، مقتدی بھی رکوع کی تسبیح پڑھے گا، سبحان ربی العظیم۔ اس کے بعد پھر امام صاحب کہیں گے سمع اللہ لمن حمدہ۔ اب ہم نے کھڑے ہو جانا ہے، سمع اللہ لمن حمدہ نہیں کہنا، بلکہ ہم نے کھڑے ہو کر ربنا ولک الحمد یہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ سمع اللہ لمن حمدہ ہم نہیں کہیں گے۔ اس کے بعد پھر امام صاحب تکبیر کہیں گے، اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیں گے، ہم نے بھی امام کے اقتداء میں سجدے میں چلے جانا ہے، یعنی اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلے جانا ہے۔ سجدے کی تسبیحات امام بھی پڑھے گا، مقتدی بھی پڑھے گا۔ اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے اٹھ کر بیٹھیں گے، پھر دوسرا سجدہ ہوگا، رکوع اور سجود کی تسبیحات امام اور مقتدی دونوں پڑھیں گے، اور تکبیرات بھی مقتدی کہے گا، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد پھر جب دوسری رکعت میں امام کھڑے ہوگا تو یہاں پر جب دوسری رکعت میں پہنچیں گے تو یہاں پر ہم خاموش رہیں گے، بلکہ امام صاحب جب کھڑے ہوں گے تو یہاں پر سب سے پہلے وہ بسم اللہ پڑھیں گے آہستہ آواز میں، اس کے بعد پھر بلند آواز سے دوبارہ قرات کریں گے، سورہ فاتحہ پڑھی جائے گی، مکمل سورہ فاتحہ، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین غیر المغضوب علیہم ولا الضالین تک، ٹھیک ہے نا، مکمل سورہ فاتحہ پڑھی جائے گی۔ ہاں ہم آمین کہیں گے آہستہ آواز میں جب امام صاحب سورہ فاتحہ مکمل کر لیں، اس کے بعد پھر ہم خاموش ہو جائیں گے۔ پھر امام صاحب جو ہے وہ آگے بسم اللہ شریف پڑھیں گے، پھر آگے کوئی سورت ملائیں گے، سورت کمپلیٹ کرنے کے بعد اب ہم امام کے اقتداء میں، امام صاحب رکوع میں گئے، ہم بھی امام کے اقتداء میں رکوع میں چلے جائیں گے، رکوع کی تسبیح پڑھیں گے، امام صاحب بھی پڑھے گا، مقتدی بھی پڑھے گا، پھر رکوع سے امام سمع اللہ لمن حمدہ کہہ کر کھڑا ہوگا تو ہم نے کھڑے ہو کر ربنا ولک الحمد پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر دونوں سجدے کریں گے، دونوں سجدوں کے بعد پھر جو ہے وہ قاعدہ بیٹھیں گے۔ اب یہاں پر ہم نے تشہد التحیات للہ والصلوات مکمل تشہد عبدہ ورسولہ تک مکمل پڑھنی، اس کے بعد پھر درود ابراہیمی پڑھیں گے، مکمل درود ہم بھی پڑھیں گے، مقتدی بھی پڑھے گا، امام بھی پڑھے گا، اس کے بعد پھر دعائے مغفورہ پڑھی جائے گی، ٹھیک ہے نا۔ اب اس کے بعد پھر اگر ہم پڑھ چکے تو ہم خاموش ہو جائیں گے، امام صاحب جو ہے جب مکمل کر لیں گے دعائے مغفورہ پڑھ کر، اس کے بعد پھر وہ دائیں جانب سلام پھیریں گے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ہم نے بھی امام کے پیچھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ سلام پھیر دینا ہے، پھر بائیں جانب اسی طرح ہم نے بھی امام کی اقتداء کرتے ہوئے بائیں جانب سلام پھیر دینا ہے۔ یہ جمعہ کے 2 رکعت فرض پڑھنے کا صحیح طریقہ ہے۔ اب اس میں بعض لوگ غلطیاں جو کرتے ہیں وہ یہ ہوتی ہیں، بعض لوگ اس میں نیت جب کرتے ہیں تو ظہر کی نیت بھی کر رہے ہوتے ہیں، بعض جو جمعہ سے پہلے والی جو سنت ہے اور بعد والی جو سنت ہے ان میں ظہر کی نیت کر لیتے ہیں، تو یہ بھی غلط ہے۔ جب آپ جمعہ پڑھ رہے ہیں تو ظہر آپ پر سے ختم ہو گئی، آپ ظہر نہیں پڑھیں گے، یہ سنتیں جو بھی پڑھ رہے ہیں اول آخر بعد میں یعنی قبل از فرض اور بعد والی جو سنتیں 4 رکعت اور 2 رکعت، یہ جمعہ کی نیت سے ہی آپ پڑھیں گے، ظہر کی نیت آپ نہیں کریں گے۔ بعض لوگ اس میں احتیاطاً ظہر کی نیت کرتے ہیں، یعنی بعد والی جو 4 رکعت سنت ہے اس میں احتیاطاً ظہر، تو یہ بھی غلط ہے، ٹھیک ہے نا۔ جب آپ جمعہ پڑھ چکے تو احتیاطاً ظہر کی آپ کو کیا ضرورت ہے، اور سنت پڑھ رہے ہیں، فرض تھوڑی پڑھ رہے ہیں کہ اس میں آپ نیت کریں گے، ٹھیک ہے نا، تو یہ بالکل غلط ہے، اس سے آپ نے بچنا ہے۔ اور یہ 2 غلطیاں جو میں نے تکبیر تحریمہ بتائی ہیں، اگر ان میں سے کوئی ایک غلطی بھی آپ کریں گے تو آپ کی نماز نہیں ہوگی، ٹھیک ہے نا۔ یہ بہت ہی اہم مسائل ہیں، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ بعض لوگ اس میں غلطیاں کرتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید نماز ہو جاتی ہے، اس طرح نماز نہیں ہوتی۔ مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کلپ کو شیئر کر دیجیے گا، لائک اور چینل کو فالو کرنا بالکل نہیں بھولیے گا۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔